बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैर आफियत से होंगे। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी यरूशलेम पहुंचकर शाह अमूरी ने भरे दरबार में काहिन बितरी को जलील किया। तेरा इल्म झूठा है, इसलिए तुझ पर लाजिम है कि इसी वक्त यरूशलेम की हदूद से निकल जा, मैं तेरी सूरत तक देखना नहीं चाहता। बितरीक बहुत अय्यार इंसान था। उसने पहले ही अपने बचाव का एक दरवाजा खुला रखा था। वो बड़े बावकार अंदाज में खड़ा हुआ और उसने इंतहाई पुरजलाल लहजे में शाह अमूरी को मुखातिब करते हुए कहा, मुकद्दस शहंशाह को याद होगा, मैंने पहले ही कह दिया था कि अगर आसमान ने मुदाखलत नहीं की तो इस जंग में आप ही को फतह हासिल होगी। मगर इसका क्या इलाज है कि इस बार भी आसमान ने मुसलमानों ही का साथ दिया। अब आप ही बताएं कि मैं क्या कर सकता हूँ। काहिन बितरीक का जवाब सुनकर शाह अमूरी नरम पड़ गया। फिर इंतहाई अफसुर्दा लहजे में बोला, मुझे यह बता कि आसमान पर किसकी हुकूमत है। काहिन बितरीक ने बरजस्ता जवाब दिया, खुदावंदे यसू मसीह अलैहिस्सलाम के सिवा आसमान पर किसकी हुकूमत हो सकती है। तो फिर क्या खुदावंद हमसे नाराज हैं? ये कहते कहते शाह यरूशलेम का चेहरा बहुत ज्यादा उदास हो गया था। यकीनन काहिन बितरीक का जादू चल गया था। उसने अपनी आवाज में मजीद रोबो जलाल पैदा करते हुए कहा, अगर ऐसा ना होता तो लाखों का सलीबी लश्कर चंद हजार मुसलमान सिपाहियों से कैसे शिकस्त खा जाता। फिर खुदावंद हमसे कैसे राजी हो। शाह यरूशलेम अमूरी ने इंतहाई गमज़दा लहजे में कहा, इस शिकस्त की सबसे बड़ी वजह सुल्तान नूरुद्दीन जंगी है। अचानक काहिन बितरीक ने नया इंकशाफ करते हुए कहा, जब तक वो दरमियान से नहीं हटेगा सलीबी कोई जंग नहीं जीत सकेंगे। ये सुनकर शाह यरूशलेम हैरत जदा रह गया। फिर वो इंतहाई नागवार लहजे में बोला, उसे रास्ते से कौन हटाएगा। शाह यरूशलेम बाल्डोन सालिस मरहूम ने 1000 कोशिश कर ली, मगर सुल्तान नूरुद्दीन को शिकस्त देने की हसरत दिल में लिए जेरे खाक चले गए। शहंशाह फ्रांस लुइस हफ्तम, शहंशाह जर्मनी और शाह कुस्तुनतुनिया ने शिकस्त खाकर आइंदा सुल्तान जंगी से जंग न करने का फैसला कर लिया। आजकल सब के सब अपनी इशरत गाहों में दुनिया के मजे लूट रहे हैं और ईसाइयत को एक मुर्दा लाश की तरह मुसलमानों की खुराक बनने के लिए रास्ते में पड़ा हुआ छोड़ दिया है। अचानक शाह अमूरी का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया था और वो बहुत ज्यादा जज्बाती नजर आ रहा था। मलिका एलिनर इंग्लिस्तान जाकर बैठ गई। बस इंताकिया के हुक्मरान रेमंड ने सलीबी परचम को बुलंद रखने की कोशिश की, मगर उसे भी सुल्तान नूरुद्दीन जंगी खा गया। अब सुल्तान किसी को नहीं खा सकेगा, बल्कि उसे मौत खाएगी। काहिन बितरीक ने इतनी बुलंद आवाज में कहा कि पूरा दरबार गूंज उठा। एक लम्हे के लिए शाह यरूशलेम अमूरी का चेहरा फरते मुसर्रत से खिल उठा, मगर दूसरे ही लम्हे वो इंतहाई सख्त लहजे में काहिन बितरीक से मुखातिब हुआ, अगर तेरा ये दावा दुरुस्त साबित ना हुआ तो फिर मुकद्दस बादशाह को मेरी बात पर यकीन कर लेना चाहिए कि मैं यरूशलेम छोड़कर किसी जंगल में रूपोश हो जाऊंगा। काहिन बितरीक ने इंतहाई जज्बाती लहजे में कहा, अगर इस तरह भी मुकद्दस बादशाह की तसल्ली ना हो तो मेरा मुंह काला करके यरूशलेम से निकाल दें। काहिन बितरीक की बातें सुनकर शाह अमूरी का गुस्सा ठंडा हो गया और वो सुल्तान नूरुद्दीन जंगी की मौत का इंतजार करने लगा। सलाहुद्दीन के बड़े भाई शमसुद्दौला तुरान शाह ने यमन पहुंचकर खिलाफत के नए दावेदार अब्दुल नबी खारजी से खूनरेज जंग की और उसे शिकस्ते फाश से दोचार किया। अब्दुल नबी खारजी शदीद नाकामी और नामुरादी की हालत में मैदान जंग से फरार हुआ, मगर शमसुद्दौला के नायब सैफुद्दौला ने दूर तक उसका ताकुब जारी रखा, यहाँ तक कि उसने भागते में अब्दुल नबी खारजी पर तलवार का गहरा वार किया, जिसके असर से अब्दुल नबी खारजी लहराकर घोड़े की पुश्त से जमीन पर गिर पड़ा। सैफुद्दौला ने उसका सर काटकर एक बड़े खान में रखा और उसे सलाहुद्दीन अय्यूबी की खिदमत में काहिरा रवाना कर दिया। सलाहुद्दीन अय्यूबी एक रहमदिल हुक्मरान की हैसियत से किसी मुसलमान की रुसवाई पसंद नहीं करता था, मगर अब्दुल नबी बिन मेहदी खारजी एक बदअकीदा इंसान था और उसने मरकज इस्लामी के खिलाफ बगावत की थी। इसलिए सलाहुद्दीन ने उसका कटा हुआ सर सुल्तान नूरुद्दीन जंगी की खिदमत में दमिश्क रवाना कर दिया। सुल्तान आदिल ने खारजी का यह अंजाम देखकर हक़ ताला का शुक्र अदा किया और फिर वही सर खलीफा बगदाद मुस्तादिब अमरिल्ला की खिदमत में भेज दिया। जवाबन खलीफा बगदाद ने सुल्तान नूरुद्दीन महमूद जंगी और सलाहुद्दीन अय्यूबी को कीमती तहाइफ भेजे। मजीद ये कि सलाहुद्दीन अय्यूबी को एक खत भी तहरीर किया जिसकी इबारत दर्ज झैल थी, नौजवान, अल्लाह ताला तुम्हें मजीद इस्तिकामत दे और तुम्हारी हिफाजत फरमाए कि तुम दीन की सरबुलंदी का निशान हो। ये 559 हिजरी का वाकया था। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के ख्याल में यरूशलेम पर फैसला कुन जरब लगाने और बैतुल मुकद्दस को फतह करने का वक्त आ गया था। चुनाचे सुल्तान आदिल ने अपने जेर असर तमाम रियासतों के हाकिमों को बहुत राजदाराना तौर पर चंद खतूत लिखे, जिनका मफहूम कुछ इस तरह था।
इंसानी जिंदगी का कोई एतबार नहीं, इसलिए हर मुसलमान को चाहिए कि कुदरत की तरफ से उसे जो जिम्मेदारियां सौंपी गई हैं वो उन्हें जल्द अज जल्द पूरी करे। मुझे अपनी जिंदगी की आखिरी और सख्त तरीन मुहिम दरपेश है। इसके लिए बहुत ज्यादा जंगी वसाइल दरकार होंगे। मैं जानना चाहता हूं कि तुम अपनी रियासत के खजाने से किस हद तक मेरी माली मदद कर सकते हो। उन खतूत के साथ ही सुल्तान नूरुद्दीन महमूद जंगी ने अपने एक मोतमदे खास अमीर मौफिक को मिस्र रवाना किया ताकि वो सलाहुद्दीन अय्यूबी से मिस्र की 5 साल आमदनी और खर्च का हिसाब तलब करे और मिस्र के वजीर आजम से पूछे कि वो बैतुल मुकद्दस की जंग में अपने खजाने से लश्कर इस्लाम की कितनी मदद कर सकता है। मिस्र पर हुकूमत करते हुए सलाहुद्दीन अय्यूबी को 5 साल हो चुके थे। जैसे ही अमीर मौफिक बिन कैसरानी सुल्तान नूरुद्दीन महमूद जंगी का खत लेकर मिस्र पहुंचा, सलाहुद्दीन अय्यूबी ने महकमा मालियात के तमाम कारिंदों को मिस्र की आमदनी और अखराजात का मुकम्मल हिसाब तैयार करने का हुक्म दे दिया। उधर सुल्तान नूरुद्दीन महमूद जंगी के मोतमदीन खास बैतुल मुकद्दस की जंगी मुहिम के लिए दिन रात इम्कानी वसाइल जमा करने में मसरूफ थे और इधर दमिश्क में ईद उल फितर के दूसरे दिन सुल्तान आदिल अपने उमारा के साथ घोड़े पर सवार होकर मैदान अखजर गए। कुछ देर तक चौगान खेलते रहे। फिर जब घोड़े से उतरे तो एक अमीर हमामुद्दीन ने इंतहाई मुसरत आमेज लहजे में कहा, सुल्तान आदिल, आज कैसा मुबारक दिन है कि हम सब इस मैदान में जमा हैं, मगर अल्लाह जाने कि अगले साल हम में से कौन यहाँ मौजूद होगा और कौन बिछड़ जाएगा। ये कहते कहते अमीर हमामुद्दीन का लहजा किसी कदर उदास हो गया था। जवाबन सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने मुस्कुराते हुए इंतहाई शिगुफ्ता लहजे में कहा, हमामुद्दीन, 1 साल तो बहुत तवील अरसा है। हम तो ये भी नहीं कह सकते कि हम अगले माह इस मैदान में जमा होंगे या नहीं। ये इल्हामी अल्फाज थे जो सुल्तान नूरुद्दीन महमूद जंगी की जबान से अदा हुए थे। दूसरे दिन से ही सुल्तान आदिल को गले में हल्की सी तकलीफ हुई। फिर ये बढ़ते बढ़ते खन्नाक की शक्ल इख्तियार कर गई। खन्नाक गले की एक खतरनाक बीमारी है जिसमें इंसान का गला बंद हो जाता है और उसकी मौत वाक़ई हो जाती है। शाम, हल्ब और दमिश्क के मायानाज तबीबों ने कदीम किताबें खंगाल डाली और मुजर्रब तरीन नुस्खे तजवीज किए, मगर कोई दवा मर्जुल मौत को नहीं टाल सकी। आखिर 21 शवाल 569 हिजरी का अलमनाक दिन आ गया। सुल्तान नूरुद्दीन महमूद जंगी के गिर्द सारे उमारा जमा थे। सुल्तान आदिल की सांस रुक रुक कर आ रही थी और आंखें बेनूर होती जा रही थी। वालिय दमिश्क के होंठ कांपे जैसे वो कुछ कह रहे हों। तमाम उमारा फौरन ही झुक गए और सुल्तान आदिल की बात सुनने की कोशिश करने लगे। अलविदा मेरे दोस्तों, अल फिराक मेरे साथियों। सुल्तान नूरुद्दीन महमूद जंगी की आवाज बहुत मध्यम थी और लरज रही थी। तमाम उमारा की आंखों में आंसू आ गए। आज इस्लाम का एक अजीम मुजाहिद उनसे रुखसत हो रहा था। फिर सुल्तान आदिल ने बेनूर होती हुई आंखों से कमरे की छत की तरफ देखा और निहायत गमजदा लहजे में कहा, मेरी आखिरी आरजू, मेरा आखिरी ख्वाब। चंद करीबी और मोतमद उमारा की आंखों से बहने वाले आंसुओं में और तेजी आ गई। वो बाखूबी जानते थे कि सुल्तान आदिल का आखिरी ख्वाब क्या था। कुछ देर के लिए सुल्तान नूरुद्दीन महमूद जंगी ने आंखें बंद कर ली थी। तबीब समझे कि सुल्तान आदिल की रूह परवाज कर चुकी है, मगर जब उन्होंने नब्ज देखी तो अभी जिंदगी के आसार बाकी थे। सुल्तान आदिल ने दोबारा आंखें खोली। एक बार फिर होंठों को जुम्बिश हुई। उमारा ने फौरन ही झुककर कान लगा दिए। सलाहुद्दीन को मेरा सलाम पहुंचा देना और उसे उसका वादा याद दिला देना। सुल्तान नूरुद्दीन महमूद जंगी रुक रुक कर बोल रहे थे। अमीर हमामुद्दीन ज़ारो कतार रो रहा था। उसने सुल्तान आदिल से सवाल किया, कैसा वादा? सुल्तान नूरुद्दीन महमूद जंगी ने आंखें बंद कर ली, मगर होंठ कांप रहे थे। वो खूब जानता है। उसके बाद सुल्तान आदिल ने कलमा तैयबा पढ़ा और दारे फानी से रुखसत हो गए। सुल्तान नूरुद्दीन महमूद जंगी की वफात की खबर सुनकर दमिश्क में कोहराम बर्पा हो गया। लोग गिरिया उजारी करते हुए अपने घरों से निकल आए। उस मर्द मुजाहिद का जनाजा मैदान अखजर में रखा हुआ था, जहां इस्लाम का अजीम सिपह सालार चौगान खेला करता था। दमिश्क के बाशिंदे रोते हुए आते थे और नमाज जनाजा पढ़कर मैदान से बाहर निकल जाते थे ताकि दूसरे लोग उस सादत में शरीक हो सकें। इस तरह हजारों अहले ईमान ने सुल्तान नूरुद्दीन महमूद जंगी की नमाज जनाजा कई बार पढ़ी। फिर उस अजीम मुजाहिद को मदरसा नूरिया में सपुर्दे खाक कर दिया गया, जिसे सुल्तान नूरुद्दीन महमूद जंगी ने बड़े ज़ौक़ व शौक के साथ अपनी निगरानी में तामीर कराया था, जहां सैकड़ों तालिब इल्म हदीस व फिक्र की तालीम हासिल किया करते थे। सलाहुद्दीन अय्यूबी ने सुल्तान आदिल के कारिंदे अमीर मौफिक बिन कैसरानी को अपने 5 साला दौरे वजारत का तमाम हिसाब समझाया। फिर जब वो मुतमईन हो गया तो सलाहुद्दीन ने सुल्तान नूरुद्दीन महमूद जंगी के लिए कीमती तहाइफ दिया और उसे रुखसत करने के लिए काहिरा की सरहद तक आया। लेकिन अमीर मौफिक अभी रास्ते ही में था
کہ सुल्तान आदिल का इंतकाल हो गया। फिर जब उस जांगुदाज वाक़े की खबर मिस्र पहुंची तो सलाहुद्दीन अयूबी उस वक्त दरबार में था और अपने उमारा से खिताब कर रहा था। ये खबर सुनते ही चंद लम्हों के लिए सलाहुद्दीन अयूबी पर सख्ता तारी हो गया। फिर वो तख्त से उठा। हाजरीन दरबार ने देखा सलाहुद्दीन अयूबी ज़ारो कतार रो रहा था और बार बार ये अल्फाज दोहरा रहा था, हाय मेरे आका, हाय मेरे सरदार, अल्लाह आप पर अपनी रहमतें नाजिल करे। हाजरीन दरबार भी उदास थे और बाज उमारा जो सुल्तान आदिल के मकाम को समझते थे वो भी इस तरह रोने लगे जैसे उनका बाप उनसे बिछड़ गया हो। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने सारी जिंदगी में सिर्फ एक शादी की। उनकी शरीके हयात का नाम रजी खातून बिनते मोइनुद्दीन था। वो अपनी सीरत और किरदार के एतबार से एक बुलंद दर्जा खातून थी। घर का सारा कामकाज अपने हाथ से करती थी। सुल्तान आदिल जो मामूली रकम उन्हें देते थे उसी से सारा खर्च चलाती थी। ना कोई मुलाजमा थी और ना कोई कनीज। अगर उनके शोहर एक दरवेश सिफत बादशाह थे तो रजी खातून एक दरवेश सिफत मलिका। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने 58 साल की उम्र में वफात पाई और 28 साल इस्लामी मुसावात के साथ हुकूमत की। उस तवील अरसे में सुल्तान आदिल के हरम में रजी खातून के अलावा किसी लोंडी, कनीज या दूसरी औरत का गुजर नहीं हुआ। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी की सिर्फ 2 औलादें थी। एक लड़की जिसका नाम शमसुन निसा था और दूसरा लड़का मलिक सालेह इस्माइल जिसकी उम्र सिर्फ 11 साल थी। दमिश्क, शाम और दूसरी रियासतों के तमाम उमारा ने इत्तेफाक राय के साथ मलिक सालेह को सुल्तान आदिल का जाननशीन करार देकर तख्त पर बिठा दिया। उनमें से कुछ उमारा सुल्तान नूरुद्दीन महमूद जंगी के खानदान से मुखलिस थे, लेकिन अमीरों की अक्सरियत साजिशी और ताले आजमा थी। ये लोग एक 11 साला बच्चे को ढाल बनाकर अपने जाती अगराज और मकासद की जंग लड़ना चाहते थे। सुल्तान नूरुद्दीन महमूद जंगी के तमाम उमारा में सलाहुद्दीन अयूबी सबसे ज्यादा बाअसर और ताकतवर अमीर था। दमिश्क और शाम के खुद गरज उमारा की आंखों में सिर्फ सलाहुद्दीन अयूबी ही खार बनकर खटक रहा था। उन लोगों ने सुल्तान नूरुद्दीन महमूद जंगी की तदफीन के फौरन बाद ही सलाहुद्दीन अयूबी के खिलाफ रजी खातून के कान भरने शुरू कर दिए थे। सुल्तान मरहूम मगफूर ने जिस गुलाम को हम सबसे ज्यादा नवाजा, आज वही अपने आका के गम में शरीक नहीं है। रजी खातून ने बड़े तहम्मुल के साथ उन उमारा की बातें सुनी और पर्दे के पीछे से मुखातिब हुई, तुम लोग ये किस तरह कह सकते हो कि सलाहुद्दीन हमारे गम में शरीक नहीं है। साजिशी उमारा ने एक कमजोर दलील का सहारा लिया जो बज़ाहिर बहुत ताकतवर नजर आ रही थी। अगर वो खानदान नूरिया के साथ मुखलिस होता तो अब तक सुल्तान मलिक सालेह के दस्ते मुबारक पर बैत करके अपनी वफादारी का सबूत दे चुका होता। इस जांगुदाज मौके पर ना वो खुद आया और ना मलिका आलिया की खिदमत में कोई ताजियतनामा अरसाल किया। यही वो अलामत है कि जिससे सलाहुद्दीन अयूबी की सरकशी और बगावत का इजहार होता है। आप अनकरीब देख लेंगी कि उसने अपनी गर्दन से खानदान नूरिया की गुलामी का तोक उतार फेंका है। रजी खातून को उन उमारा की ये बात शदीद नागवार गुजरी। ये बात मेरे वहमो गुमान में भी नहीं आ सकती कि सलाहुद्दीन सुल्तान आदिल के खानदान के खिलाफ सरकशी इख्तियार कर सकता है। बदगुमानी से बचो कि अहले ईमान के लिए ये एक खतरनाक बीमारी है। सलाहुद्दीन को कोई मसरूफियत भी हो सकती है। सुल्तान आदिल की वफात की खबर मिस्र में ताखीर से भी पहुंच सकती है। रजी खातून का लहजा इंतहाई सख्त था। जमाना साज और खुशामदी उमारा का ख्याल था कि वो एक सीधी सादी घरेलू खातून को बहुत जल्द अपनी बातों के शीशे में उतार लेंगे, मगर आज उन्हें अंदाजा हुआ कि रजी खातून कितनी दूरंदेश औरत थी। बिल आखिर वो उमारा नाकाम नामुराद वापिस चले गए, मगर उनके फितनागर जहन सलाहुद्दीन के खिलाफ साजिश का कोई नया मंसूबा तराशने में मसरूफ थे। उधर सलाहुद्दीन अयूबी ने मिस्र की तमाम मस्जिदों में मलिक सालेह का खुतबा पढ़वाया और टकसाल में फौरी तौर पर एक नया सिक्का ढाला गया जिस पर मलिक सालेह का नाम नुमाया तौर पर कंदा था। फिर सलाहुद्दीन अयूबी ने दमिश्क जाने की तैयारियां शुरू कर दी। अगरचे मिस्र के सियासी हालात पुरसकून थे, लेकिन सलीबी किसी वक्त भी शोरिश बर्पा कर सकते थे। उसी ख्याल से सालार अब्दुल्ला करशी और अमीर इज़ुद्दीन ने सलाहुद्दीन अयूबी को मशवरा देते हुए कहा, अगर आप मुनासिब समझे तो किसी नुमाइंदे के हाथ सुल्तान मलिक सालेह के नाम ताजियतनामा अरसाल कर दीजिए। हमारे नजदीक इस वक्त आपका मिस्र छोड़ना मुनासिब नहीं है, ये मैं जानता हूँ। सलाहुद्दीन अयूबी ने निहायत गमजदा लहजे में कहा, मगर फिर भी मेरा जाना निहायत जरूरी है। मेरे आका के खानदान पर रंजो अलम का जो पहाड़ टूटा है उसका अंदाजा यहाँ बैठकर नहीं किया जा सकता। मैं उनके दुख को कम नहीं कर सकता, लेकिन कम से कम अपनी मौजूदगी तो जाहिर कर सकता हूँ। ताजियतनामा अरसाल करना तो एक आम सी रस्म है और सुल्तान आदिल मुझे अपने ख्वास में भी सरे फहरिस्त रखते थे। अगर ये वक्त गुजर गया तो मैं जिंदगी भर अपनी अदम शिरकत का कोई उज़र नहीं पेश कर सकूंगा
ہو سکتا ہے کہ دمشق اور شام کے لوگ میرے اس عمل کو احسان فراموشی سے تعبیر کریں اور میں اس طعنہ زنی کے ساتھ زندہ رہنا نہیں چاہتا۔ یہ کہتے کہتے اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ پھر صلاح الدین ایوبی نے مصر کا انتظام عارضی طور پر اپنے بڑے بھائی شمس الدولہ توران شاہ کے سپرد کیا اور خفیہ طور پر سالار عبداللہ کرشی اور امیر عز الدین کو سختی کے ساتھ ہدایت کر دی، کسی بھی قانون شکن کو معاف نہ کرنا، چاہے وہ میرا بڑا بھائی ہی کیوں نہ ہو۔ صلاح الدین ایوبی کا اشارہ اس بات کی طرف تھا کہ اگر توران شاہ کی نیت میں فطور آ جائے تو اس کے ساتھ بھی عام باغیوں جیسا سلوک کیا جائے۔ پھر صلاح الدین ایوبی ایک فوجی دستے کے ساتھ برق رفتاری کے انداز میں دمشق پہنچا۔ صلاح الدین نے اپنے اس سفر کو بہت خفیہ رکھا تھا۔ پھر جب وہ قصر خلافت میں داخل ہوا تو ہر شخص اس کی آمد پر حیران رہ گیا۔ جو امراء سلطان نور الدین زنگی سے مخلص تھے وہ صلاح الدین کو قصر خلافت میں دیکھ کر بہت خوش ہوئے، اور جو سازشی امراء رضی خاتون کے سامنے صلاح الدین ایوبی کو سرکش و غدار ثابت کرنے کی کوشش کر رہے تھے، ان کے دل آتش حسد سے جل اٹھے تھے اور چہرے مسک ہو کر رہ گئے تھے۔ صلاح الدین ایوبی کسی سے بات کیے بغیر سیدھا حرم سرا میں پہنچا، جہاں رضی خاتون عدت کے دن گزار رہی تھی۔ صلاح الدین سلطان عادل کے گھر کے ایک فرد کی طرح تھا، رضی خاتون اسے پردہ نہیں کرتی تھی۔ صلاح الدین ایک بیٹے کی طرح گھٹنوں کے بل ان کے سامنے جھک گیا اور زاروں قطار رونے لگا۔ رضی خاتون نے مادرانہ شفقت کے ساتھ اس کے سر پر ہاتھ رکھ دیا اور خود بھی رونے لگی۔ مجھے یقین تھا کہ تم ضرور آؤ گے۔ پھر دوسرے دن عجیب منظر تھا جب 11 سالہ سلطان ملک صالح دربار میں داخل ہوا۔ اس کے پیچھے صلاح الدین ایوبی تھا اور بعد میں دوسرے امراء۔ صلاح الدین نے خم ہو کر ملک صالح کو تخت پر بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ جب ملک صالح تخت پر بیٹھ گیا تو صلاح الدین نے دائیں جانب دست بستہ کھڑے ہو کر حاضرین دربار سے خطاب کیا۔ اس کے آنسو بہ رہے تھے اور آواز شدت جذبات سے بھرائی ہوئی تھی۔ آج ہم اہل درد کے لیے یہ سب سے زیادہ جاں گداز گھڑی ہے کہ سلطان عادل ہمارے درمیان موجود نہیں ہے، مگر پھر بھی یہ مقام شکر ہے کہ ہم آقا زادے سلطان ملک صالح کی شکل میں اپنے مرحوم آقا کو دیکھ رہے ہیں۔ حق تعالی سے میری دعا ہے کہ آقا کی یہ نشانی تا دیر سلامت رہے اور پرچم نوری کے سائے میں تمام ملت اسلامیہ متحد ہو جائے۔ یہ کہہ کر صلاح الدین ایوبی کچھ دیر کے لیے خاموش ہو گیا۔ پورے دربار پر گہرا سکوت طاری تھا۔ سلطان مرحوم کے وفادار زاروں قطار رو رہے تھے۔ مختصر سی خاموشی کے بعد صلاح الدین ایوبی کی پرجلال آواز دوبارہ گونجنے لگی۔ بادشاہ اچھی زمین میں اچھے پھل کے لیے بیج بوتے ہیں۔ اللہ سے ڈرتے رہو اور اپنی صفوں میں کسی قسم کے اختلاف کو داخل نہ ہونے دو کہ دشمن اس سے فائدہ اٹھائے گا اور وہ نعمتیں جو زمانے نے عاجز ہو کر ان کے حقداروں تک پہنچائی تھی ان سے چھن جائیں گی۔ تم سیسا پلائی ہوئی دیوار اور ایک دوسرے کے دست و بازو بن جاؤ، ایسے دلوں کی شکل میں ڈھل جاؤ جن میں ایک دوسرے کے لیے سراسر شفقت و محبت ہو، ایسی تلواریں بن جاؤ جو ایک نیام میں یکجا ہو جائیں۔ یاد رکھو کہ کفر اسلام پر حملہ ور ہونے کے لیے متحد ہیں۔ اگر تمہارے دلوں سے نفاق نہیں نکلا تو قدرت تمہیں عذاب میں مبتلا کر دے گی اور تمہارا روب جاتا رہے گا۔ میں برسر دربار اعلان کرتا ہوں کہ ہم آقا نور الدین مرحوم کے حامی و مددگار ہیں۔ آخری سانس تک خاندان نوریہ پر آنچ نہیں آنے دیں گے۔ ہر حاضر و غائب پر واضح رہے کہ جو ہمارے آقا ملک صالح کی مخالفت کرے گا ہماری تلواریں اس کے خلاف نیام سے باہر آ جائیں گی۔ یہ کہہ کر صلاح الدین ایوبی نے اپنی تلوار ملک صالح کے قدموں میں رکھ دی اور جھک کر نئے سلطان کے ہاتھ کو بوسہ دیا۔ پورا دربار آفرین اور مرحبا کے نعروں سے گونج اٹھا۔ یہ منظر دیکھ کر مخالفین کے چہرے سیاہ ہو گئے تھے۔ رضی خاتون پردے کے پیچھے سے اپنے نوعمر بیٹے کی تخت نشینی کی رسم دیکھ رہی تھی۔ صلاح الدین ایوبی کی اثر انگیز تقریر سن کر ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ اللہ تمہاری حفاظت کرے، تم نے وفاداری کا حق ادا کر دیا۔ سلطان نور الدین محمود زنگی کی وفات کی خبر نے پوری عیسائی دنیا میں ناقابل بیان مسرت کی لہر دوڑا دی۔ شہنشاہ فرانس لوئس ہفتم جو چند سال پہلے سلطان عادل سے شکست کھا کر ناکام و نامراد فرانس واپس چلا گیا تھا اور اس نے آئندہ کسی صلیبی جنگ میں شرکت نہ کرنے کی قسم کھائی تھی۔ سلطان نور الدین زنگی کی موت کی خبر سنتے ہی لوئس ہفتم نے اپنی قسم توڑ ڈالی اور اس قسم کا کفارہ ادا کرنے کے لیے سب سے پرانی اور قیمتی شراب سے غسل کیا اور پھر اپنے امراء کے ساتھ مل کر 7 دن تک ایسا جشن منایا کہ لوئس ہفتم اور اس کے امیروں کی حرکات دیکھ کر فحاشی و عریانی بھی پناہ مانگنے لگی۔ پھر جب ہوس و بدکاری کی محفل ختم ہوئی تو اس نے شاہی یروشلم اموری کی خدمت میں قیمتی تحائف بھیجے اور مبارکباد کا ایک خط بھی تحریر کیا۔ عیسائیت کا سب سے بڑا دشمن مر گیا، آگے بڑھ کر چھوٹے موٹے دشمنوں کا بھی کلا کما کر دو۔
फिर यहाँ तक पेश कदमी करो कि मुसलमानों के मुकद्दस शहर मक्का और मदीना भी तुम्हारे कब्जे में आ जाएं। मेरे सारे वसाइल इस जंग के लिए वक्फ हैं। शहंशाह फ्रांस लुईस हफ्तम का ये खत यरूशलेम के दरबार में बाआवाज़े बुलंद पढ़ा गया। काहिन बितरीक जो शाह अमूरी के करीब दाएं हाथ पर बैठा था, जोश जज्बात में अपनी नशिस्त से उठ खड़ा हुआ और चीखने के अंदाज में कहने लगा, ये सब मेरी रूहानी ताकत का करिश्मा है कि ईसाइयत का सबसे बड़ा दुश्मन मौत से हमकिनार हुआ। शाह यरूशलेम ने भरे दरबार में काहिन बितरीक की रूहानी ताकत का एतराफ किया, कीमती इनामात से नवाजा और साथ ही ये मुतालबा भी कर दिया कि सुल्तान जंगी की तरह सलाहुद्दीन अय्यूबी को भी हलाक कर दिया जाए ताकि हमारे रास्ते का आखिरी पत्थर भी खत्म हो जाए। काहिन बितरीक ने सरे दरबार ऐलान किया, खुदावंदे यसू मसीह अलैहिस्सलाम के करम से सलाहुद्दीन अय्यूबी भी बहुत जल्द अपने इबरतनाक अंजाम को पहुंचेगा। शहंशाह फ्रांस लुईस हफ्तम की तरह शहंशाह जर्मनी कॉनरेड ने भी शाह यरूशलेम को मुबारकबाद का खत लिखा और एक बार फिर सलीबी जंग के लिए अपने माली वसाइल की पेशकश की। इंग्लिस्तान की औबाश मलिका एलिनर की खुशी भी नाकाबिले बयान थी, क्योंकि उसने भी दूसरी सलीबी जंग में सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के हाथों बदतरीन शिकस्त खाई थी। अब उसका बेटा रिचर्ड 10 साल का हो गया था। मलिका एलिनर अपनी निगरानी में उसे जंगी तरबियत दे रही थी। सुल्तान आदिल की मौत की खबर सुनकर मलिका एलिनर ने जोश जज्बात में रिचर्ड को गले से लगा लिया था और उसकी पेशानी चूमते हुए कहा था, बेटे बस चंद साल की बात और है, तुम जवान होकर अपनी माँ के ख्वाब की ताबीर पेश करोगे। कैसा ख्वाब? रिचर्ड ने मासूमियत से पूछा। तुम्हारी माँ ने जिंदगी में कोई नेक काम नहीं किया है। मलिका एलिनर पागल सी हो रही थी। अब मेरे गुनाहों के कफ्फारे की एक ही सूरत है कि तुम मुसलमानों से सलीबियों की शिकस्त का शदीद इंतकाम लो, ताकि तुम्हारी माँ मरने के बाद खुदावंदे यसू मसीह अलैहिस्सलाम के दरबार में सुरखरुई के साथ दाखिल हो सके। सुल्तान आदिल की वफात के फौरन बाद तमाम ईसाई एक बार फिर बड़ी मार्का आराई के लिए जमा हो रहे थे कि इसी दौरान सलीबियों ने शाम के सरहदी इलाके बानियास पर हमला कर दिया। इससे पहले कि सलाहुद्दीन अय्यूबी मुसलमानों की मदद को पहुंचता, शाम के कुछ गद्दार उमारा ने ईसाइयों से सुलह कर ली और सलाहुद्दीन अय्यूबी के खिलाफ इत्तेहाद कायम कर लिया। उस सारे फसाद की जड़ शाम के कुछ ऐश परस्त और खुद गरज उमारा थे, जिनकी क़यादत अमीर शमसुद्दीन इब्ने मुकद्दम कर रहा था, जो उस वक्त शामी अफवाज का सालार भी था। इब्ने मुकद्दम को हसामुद्दीन हुसैन की मुआवनत हासिल थी, जो शाम का एक ताकतवर अमीर था। शमसुद्दीन इब्ने मुकद्दम और हसामुद्दीन हुसैन के दरमियान एक इंतहाई सफाकाना मुआहिदा तय पाया था। पहले सलाहुद्दीन अय्यूबी से निजात हासिल करना, फिर सुल्तान नूरुद्दीन जंगी की बेवा रजी खातून, बेटी शमसुन्निसा और 11 साला बेटे को कत्ल करके शाम और दमिश्क पर मुकम्मल कब्जा कर लेना। वाज़ेह रहे कि दोनों उमारा शमसुद्दीन इब्ने मुकद्दम और हसामुद्दीन निहायत औबाश और बदकार इंसान थे। उन्हें सुल्तान नूरुद्दीन जंगी मरहूम से शदीद नफरत थी, क्योंकि सुल्तान आदिल ने अपनी तमाम रियासतों में सख्त एहतसाबी निजाम जारी किया था, जिसके सबब कोई अमीर शराब और रक्स के करीब नहीं जा सकता था, न रिश्वत ले सकता था और न बैतुल माल में गबन करके अपने जाती सरमाए में इजाफा कर सकता था। सुल्तान नूरुद्दीन महमूद जंगी की हयात ही में ये दोनों अमीर छुप छुप कर बड़ी बागियाना और फासिकाना गुफ्तगू किया करते थे। ये कोई जिंदगी है कि हम मखलूक खुदा की खिदमत करते करते मर जाएं और ऐशो आराम की एक सांस भी ना ले सकें। हमें नहीं चाहिए ये ख्याली जन्नत और तसव्वुराती हूरें। हमें इसी जमीन पर जीती जागती फिरदौस और गोश्तो पोस्त की जिंदा हूरें दरकार हैं। हम आखिरत के एतबार पर अपनी चंद रोजा जिंदगी बर्बाद नहीं कर सकते। जब सुल्तान आदिल का इंतकाल हुआ तो दमिश्क और शाम आंसुओं के सैलाब में डूब गए थे, मगर ये दोनों अमीर और इनके हम ख्याल लोग जश्न मना रहे थे। शराब बह रही थी और सीमतन रकासाएं नाच रही थी। अब उन्हें कोई फिक्र नहीं थी, क्योंकि उनके जराइम पर ताजियाने बरसाने वाला कब्र में सो रहा था। फिर अपनी उसी गुनहगाराना जिंदगी को ज्यादा रंगीन और पायदार बनाने के लिए अमीर शमसुद्दीन इब्ने मुकद्दम और अमीर हसामुद्दीन हुसैन ने सुल्तान आदिल के खानदान के कत्ल का मंसूबा बनाया, मगर वो दोनों खबीस इंसान अपने मंसूबे में उस वक्त तक कामयाब नहीं हो सकते थे जब तक सलाहुद्दीन अय्यूबी जिंदा था, और सलाहुद्दीन जैसे ताकतवर हुक्मरान को रास्ते से हटाना उन दोनों के बस में नहीं था। आखिर उन्होंने एक और शर्मनाक मंसूबा बनाया। सुल्तान आदिल के रुखसत होते ही शिकस्त खोरदा सलीबियों ने शाम के एक करीबी इलाके बानियास पर हमला कर दिया। शमसुद्दीन इब्ने मुकद्दम ने उस सूरत हाल से फायदा उठाया और ईसाई सालार को अपने खेमे में बुलाकर सुलह की पेशकश की। हमारे तुम्हारे दरमियान कोई झगड़ा नहीं, तुम भी ऐशो आराम से जियो और हमें भी सुकून से रहने दो। ईसाई सालार गरांट ने बड़ी हैरत से शमसुद्दीन इब्ने मुकद्दम की बात सुनी। मुझे यकीन नहीं आता कि तुम सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के अमीर हो
گرانٹ کے لہجے میں حیرت کے ساتھ ہلکا سا طنز بھی شامل تھا۔ ہم 28 سال سے سلطان کی قید میں تھے، شمس الدین ابن مقدم نے ناگوار لہجے میں کہا۔ سلطان ایک مذہبی جنونی تھے اور ہمیں ان کے نظریات سے شدید اختلاف تھا، مگر اب ہم آزاد ہیں اور ہمیں اپنی مرضی سے زندگی گزارنے کا حق ہے۔ صلیبی سالار گرانٹ انتہائی شاطر انسان تھا۔ اس نے ابن مقدم کو مزید کریدتے ہوئے کہا، کیا یہ تمہارے ذاتی خیالات ہیں یا سارے مسلمان ایسا ہی سوچتے ہیں؟ گرانٹ نے بڑی ہوشیاری سے ایک اور چال چلی تھی جسے اقتدار کا بھوکا شمس الدین ابن مقدم سمجھنے سے قاصر رہا۔ بہت سے لوگ ہیں جو اس قید سے نکلنا چاہتے ہیں، شمس الدین ابن مقدم نے پرجوش لہجے میں کہا، مگر ابھی وہ وقت کا انتظار کر رہے ہیں۔ فی الحال میں اور میرا لشکر خون ریزی نہیں چاہتا۔ اگر تم ہم سے دوستی چاہتے ہو تو اس کا ثبوت فراہم کرو، صلیبی سالار گرانٹ نے مسکراتے ہوئے کہا۔ وہ مختصر سی گفتگو کے دوران شمس الدین ابن مقدم کی عیش پرستانہ اور بزدلانہ فطرت سے واقف ہو چکا تھا۔ کیا یہ ثبوت کافی نہیں کہ میں تم سے مستقل صلح کرنے کے لیے تیار ہوں، مگر اس صلح کی ایک بنیادی شرط ہے۔ آخر شمس الدین ابن مقدم نے بھی بڑی ہوشیاری کے ساتھ اپنی چال چل دی۔ کیسی شرط؟ ایک لمحے کے لیے صلیبی سالار چونکا، مگر اس نے فوراً ہی اپنے اعصاب پر قابو پا لیا۔ سلطان مرحوم کے سارے غلام اپنے پیروں کی زنجیروں اور گردنوں کی توق کاٹ دینا چاہتے ہیں، مگر ایک شخص ایسا ہے جو آخری سانس تک سلطان ہی کا غلام رہنا چاہتا ہے۔ شمس الدین ابن مقدم نے ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا، اور وہ ہے صلاح الدین ایوبی۔ صلاح الدین ایوبی کا نام سنتے ہی صلیبی سالار گرانٹ کے چہرے پر شدید نفرت کا رنگ ابھر آیا۔ صلاح الدین ایوبی کو ہماری یہ صلح بہت گراں گزرے گی۔ شمس الدین ابن مقدم نے اپنی بات کی مزید وضاحت کرتے ہوئے کہا، وہی ایک زہر آلود خنجر ہے جو خواب میں بھی مجھے شاہرگ کے قریب لہراتا نظر آتا ہے۔ ابن مقدم کی بات سن کر سالار گرانٹ کچھ دیر گہری سوچ میں ڈوبا رہا، پھر اس کے ہونٹوں پر ایک انتہائی معنی خیز اور عیار مسکراہٹ ابھر آئی۔ ہم بہت جلد تمہیں اس خوف سے نجات دلا دیں گے، بلکہ اس خنجر ہی کو توڑ دیں گے اگر صلاح الدین ایوبی نے مجھ پر حملہ کر دیا۔ شمس الدین ابن مقدم نے پریشان لہجے میں کہا، اگر صلاح الدین نے ایسا کیا تو ساری دنیا کی عیسائی فوجیں تمہاری پشت پر ہوں گی۔ صلیبی سالار گرانٹ نے پرجوش لہجے میں ابن مقدم کو یقین دلایا۔ پھر دونوں کے درمیان تحریری طور پر صلح کا معاہدہ طے پا گیا، جس میں واضح طور پر درج تھا کہ عیسائی اور مسلمان ایک دوسرے پر دست اندازی نہیں کریں گے اور سرحدوں پر امن و سکون قائم رکھیں گے۔ صلیبی سالار گرانٹ اور شمس الدین ابن مقدم کے درمیان دوسرا معاہدہ زبانی طے پایا تھا، جس کے مطابق عیسائی دنیا مل کر شمس الدین ابن مقدم کو شام اور دمشق میں برسر اقتدار لانے کی کوشش کرے گی، اور جواب میں ابن مقدم اسلامی دنیا میں صلیبیوں کے جاسوس کے فرائض انجام دے گا۔ معاہدے کے بعد سالار گرانٹ نے اس دوستی یا اتحاد کو مضبوط کرنے کے لیے شمس الدین ابن مقدم سے بانیاس کا کچھ علاقہ طلب کیا۔ ابن مقدم شام و دمشق پر حکمرانی کے خواب دیکھ رہا تھا۔ اس نے بلا تاخیر گرانٹ کا مطالبہ تسلیم کر لیا اور بانیاس کے آدھے سے زیادہ علاقے پر صلیبیوں کا قبضہ ہو گیا۔ اس کے بعد سالار گرانٹ نے آخری چال چلی جو بظاہر سیدھی سادی تھی مگر حقیقتاً ٹیڑھی تھی، جسے ابن مقدم سمجھ ہی نہیں سکا۔ سلطان نور الدین جنگی کی وفات سے چند ماہ پہلے عیسائیوں نے ایک بار پھر شورش برپا کی تھی اور ایک رومی شہزادے کی قیادت میں ایران کے نواحی علاقے پر حملہ کر دیا تھا۔ یہ صلیبی فوج منتخب شاہ سواروں پر مشتمل تھی۔ اس لشکر کا ایک ایک سپاہی اسلام دشمنی میں اندھا ہو رہا تھا۔ سلطان نور الدین جنگی نے خبر ملتے ہی پوری طاقت سے ہاران پر حملہ کیا۔ شام تک خون ریز جنگ ہوتی رہی۔ آخر صلیبیوں کو شکست ہوئی اور ہزاروں سپاہی قیدی بنا لیے گئے۔ سلطان عادل نے ان عیسائی قیدیوں کو تبریہ کے قید خانے میں ڈال دیا تھا۔ رومی شہزادے نے ان سپاہیوں کی رہائی کے سلسلے میں سلطان نور الدین جنگی کو لاکھوں دینار فدیہ دینے کی پیشکش کی تھی۔ جواب میں سلطان عادل نے رومی شہزادے کو انتہائی سخت الفاظ میں خط تحریر کیا تھا، یہ وہ قیدی ہیں جنہوں نے بے گناہ مجبور اور کمزور مسلمانوں کا قتل عام کیا ہے۔ اگر ان کے بدلے میں تم ساری دنیا کی دولت بھی دے دو تو میں ان کے پیروں کی زنجیریں نہیں کاٹوں گا۔ صلیبی سالار گرانٹ نے انہی عیسائی قیدیوں کی رہائی کا مطالبہ کیا تھا۔ شمس الدین ابن مقدم کو اندازہ ہی نہیں تھا کہ یہ صلیبی قیدی کتنے خونخوار اور اسلام دشمن ہیں۔ اس نے سالار گرانٹ کو خوش کرنے کے لیے یہ مطالبہ بھی منظور کر لیا اور خوں آشام بھیڑیوں کو دوبارہ مسلمانوں کا گوشت کھانے کے لیے چھوڑ دیا۔ یہ تھی اس شفاق معاہدے کی تفصیلات جو صلیبی سالار اور شامی امیر ابن مقدم کے درمیان طے پایا تھا۔ اس تکلیف دہ خبر کو سن کر صلاح الدین ایوبی
आधे रास्ते से मिस्र को लौट गया। फिर वो मिस्र के काजी इमाम शरफुद्दीन की खिदमत में हाजिर हुआ। ये वही इमाम शरफुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह हैं जो उस वक्त इस्लामी दुनिया के सबसे बड़े आलिम और इंतहाई आबिद और जाहिद इंसान थे। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी भी उनके एहतराम में तख्त से नीचे उतर आते थे और उस वक्त तक तख्त पर नहीं बैठते थे जब तक इमाम साहब तशरीफ फरमा नहीं होते थे। जब सलाहुद्दीन अय्यूबी ने खलीफा आजिद के इक्तदार का खात्मा करके अब्बासी खलीफा मुस्तअदी अमरिल्ला का खुतबा पढ़वाया था तो सुल्तान नूरुद्दीन महमूद जंगी ने इमाम शरफुद्दीन से बड़े आजिजाना लहजे में दरख्वास्त की थी कि वो मिस्र का मनसब कज़ा कबूल फरमा ले और उस इलाके को बदअकीदा लोगों से साफ कर दें। सलाहुद्दीन अय्यूबी ने इमाम शरफुद्दीन की रहनुमाई में मिस्र के तवीलो आरीज कैद खाने को मदरसा शाफिया और मशहूर इशरत कदे दारुल गजल को मदरसा मालकिया में तब्दील कर दिया था। अभी सुल्तान आदिल का कफन भी मैला नहीं हुआ है कि मिल्लत इस्लामिया की बुनियादों में गहरे शिगाफ पड़ने शुरू हो गए हैं। सलाहुद्दीन अय्यूबी इमाम शरफुद्दीन के सामने दस्त बस्ता बैठा था और उसकी आंखों से आंसू जारी थे। शामियों और ईसाइयों की सुलह का एक ही मतलब है कि शाम और मिस्र अलग अलग हो जाएं। तमाम इस्लामी रियासतों और सलीबियों के दरमियान एक ही झगड़ा है, फिर दूसरी रियासतों को उस मुआहदे में शामिल क्यों नहीं किया गया? ये खबर सुनकर इमाम शरफुद्दीन भी बहुत ज्यादा मुस्तरिब नजर आ रहे थे, मगर उनके पास उस सवाल का कोई जवाब नहीं था। आप ही हम सब के दरमियान एक मोहतरम हस्ती हैं। सलाहुद्दीन अय्यूबी ने अपनी खलिश का इजहार करते हुए कहा, शामी और दमिश्की उमारा भी आपकी इज्जत करते हैं। बराहे करम इस मसले को फौरी तौर पर हल करें, वरना इस सुलहनामे के इंतहाई संगीन नताइज बरामद होंगे। इमाम शरफुद्दीन ने हैरत और गम के साथ सलाहुद्दीन अय्यूबी की तरफ देखा। मैं इस मसले को किस तरह हल कर सकता हूँ? मैं जानता हूँ कि ज़ईफुल उम्री की वजह से आप इस कदर तवील सफर इख्तियार नहीं कर सकते, मगर अपने मुरासलों के जरिए शामी और दमिश्की उमारा को कायल कर सकते हैं। सलाहुद्दीन अय्यूबी ने इमाम साहब के सामने तजवीज पेश की। इमाम शरफुद्दीन कुछ देर तक हसरत ज़दा नजरों से सलाहुद्दीन अय्यूबी के उदास और गमज़दा चेहरे को देखते रहे। फिर उनकी बूढ़ी आंखों में आंसू आ गए। जब मिल्लत के मफाद पर इंसानी नफ्स की तलब हावी हो जाए तो फिर वो बसारत और समात दोनों से महरूम हो जाता है। ऐसे बदनसीबों पर तहरीर और तकरीर कोई असर नहीं करती। इनका इलाज बस शमशीर ही कर सकती है, और मेरे बूढ़े हाथ तो सही तौर पर कलम भी नहीं पकड़ सकते। ये कहते कहते इमाम शरफुद्दीन की अश्करेजी में इजाफा हो गया था। बड़ी अजीब सूरत हाल थी। सलाहुद्दीन अय्यूबी तो खुद उस परेशान कुन सूरत हाल से निजात पाने के लिए इमाम शरफुद्दीन की खिदमत में हाजिर हुआ था, मगर जब इमाम साहब को अपने आप से भी ज्यादा उदास पाया तो खुद उन्हें तसल्लियां देने लगा। मेरे बाजू भी आप ही के बाजू हैं, सलाहुद्दीन अय्यूबी ने निहायत अकीदतमंदाना लहजे में कहा, और बफजले हक के ताला अभी इनमें शमशीर उठाने की ताकत मौजूद है। अल्लाह ताला तादेर इन बाजुओं को तावाना रखे। इमाम शरफुद्दीन ने दुआ देते हुए कहा, सुल्तान आदिल भी तुम्हें अपना दस्ते बाजू समझते थे, इसीलिए सारी जिम्मेदारी भी तुम ही पर आयद होती है। अगर इस वक्त तुमने खामोशी इख्तियार की तो हवस परस्तों की पुरशोर आवाजें फिजा पर छा जाएंगी। फिर शायद तुम दमिश्क और शाम की रियाया को अपनी बात ना समझा सको। सलाहुद्दीन अय्यूबी ने इमाम शरफुद्दीन की बात का मफहूम समझ लिया था, मगर फिर भी हिचकिचाते हुए बोला, शेख, मैं आपस की खून रेजी से बहुत डरता हूँ। खून फासिद तो जिस्म से निकालना ही पड़ेगा, वरना एक दिन सारा बदन सड़ जाएगा। इमाम शरफुद्दीन ने उदास लहजे में कहा, पहले फहमो फिरासत और तदब्बुर से काम लेकर समझाओ और इत्तिमाम हुज्जत कर डालो। अगर कोई मंतकी दलील काम ना करे तो फिर शमशीर की जबान में बात करो। मेरी दुआएं तुम्हारे साथ हैं। सलाहुद्दीन अय्यूबी को उसकी जिंदगी का सबसे मुश्किल मरहला दरपेश था। अगरचे इमाम शरफुद्दीन जैसे बुजुर्ग की दुआएं उसके साथ थीं, मगर फिर भी वो अजियतनाक जहनी कश्मकश में मुब्तला था। एक दिन उसने मोतमद उमरा के खुफिया इजलास में अपने उस कर्ब का इजहार करते हुए कहा, मैं बफजले हक के ताला मौत से नहीं डरता। कुफ्फार के खिलाफ जंग करना और मैदान जंग में शहीद हो जाना मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी आरजू है। मगर उस वक्त क्या सूरत हाल होगी जब मेरी तलवार की जद में किसी मुसलमान का गला होगा और किसी अहले ईमान की शमशीर का हदफ मेरी गर्दन होगी। कातिल भी मैं और मकतूल भी मैं। वाकईतन सूरत हाल बहुत संगीन थी। कोई अमीर सलाहुद्दीन अय्यूबी को मशवरा न दे सका।
बिलाखिर उसने अपने छोटे भाई सैफुद्दीन मलिक आदिल के हाथ एक तवील खत शमसुद्दीन इब्ने मुकद्दम को भेजा, जिसमें शामी मुसलमानों और ईसाइयों के दरमियान होने वाले मुआहदे पर सख्त तनकीद की गई थी। जब सैफुद्दीन मलिक आदिल अपने बड़े भाई सलाहुद्दीन अयूबी का मकतूब लेकर दरबार शाम में पहुंचा तो शमसुद्दीन इब्ने मुकद्दम और अमीर हसामुद्दीन हुसैन ने उसके साथ बड़ा जिल्लत आमेज सलूक किया। जब खत देकर सैफुद्दीन मलिक आदिल कुर्सी पर बैठ गया तो शमसुद्दीन इब्ने मुकद्दम ने इंतहाई गजबनाक लहजे में उसे मुखातिब करते हुए कहा, खड़े हो जाओ, गुलामजादों को अपनी हैसियत नहीं भूलनी चाहिए। सैफुद्दीन मलिक आदिल भी एक शुजा बाप का बेटा था। फौरन ही खड़ा हो गया और बा आवाज़े बुलंद कहने लगा, मैं गुलाम हूं या आकाज़ादा, आपको सिर्फ ये देखना चाहिए कि मैं एक सफीर की हैसियत से दरबार शाम में दाखिल हुआ हूं। एक सफीर को वही इज्जत और एहतराम मिलना चाहिए जिसका वो मुस्तहिक होता है। तुम इसी एजाज के मुस्तहिक हो कि उस वक्त तक हमारे सामने खड़े रहो जब तक तुम्हें तुम्हारे लाए हुए खत का जवाब नहीं मिल जाता। शमसुद्दीन इब्ने मुकद्दम के लहजे में वही हिकारत थी। अगरचे सैफुद्दीन मलिक आदिल नौजवान था, मगर उसने बेमिसाल कुव्वत बर्दाश्त का मुजाहिरा किया, खामोश खड़ा रहा। फिर सलाहुद्दीन अयूबी का खत सरे दरबार पढ़ा गया। मिस्र के हाकिम ने वाज़े अल्फाज में लिखा था कि इंतहाई सफाकाना मुआहिदा है जिससे मुसलमानों की शिकस्त जाहिर होती है। मेरा मशवरा है कि इस मुआहिदे को फौरन मंसूख किया जाए। शमसुद्दीन इब्ने मुकद्दम ने सलाहुद्दीन अयूबी का खत हाथ में ले लिया, फिर उसे बागौर देखता रहा। दरबार पर गहरा सकूत तारी था। सैफुद्दीन मलिक आदिल खामोशी से सूरत हाल का मुशाहिदा कर रहा था। अचानक शमसुद्दीन इब्ने मुकद्दम मलिक आदिल से मुखातिब हुआ, तुम्हारे ख्याल में सलाहुद्दीन मुझसे किस जवाब की तवक्को रखता है? इब्ने मुकद्दम का लहजा बदस्तूर तहकीर आमेज था। मैं किसी के दिल का हाल कैसे जान सकता हूं? मलिक आदिल ने बावकार लहजे में जवाब दिया, जिस तरह कुछ देर पहले आपने सिफारती आदाब की धज्जियां उड़ाई हैं, उस मंजर को देखते हुए मुझे किसी बेहतर जवाब की तवक्को नहीं। जवाब हमेशा बराबर वाले की बात का दिया जाता है। शमसुद्दीन इब्ने मुकद्दम का गरूर और तकब्बुर अपने अरूज को पहुंच चुका था। यह कहकर शमसुद्दीन इब्ने मुकद्दम ने सलाहुद्दीन अयूबी के खत के कई टुकड़े कर दिए और उन्हें हवा में उड़ा दिया। इस हज़ियान का यही जवाब है। इब्ने मुकद्दम की उस हरकत के जवाब में बैक वक्त कई उमारा के कहके गूंजे। उनमें सबसे बुलंद कहकहा अमीर हसामुद्दीन हुसैन का था, जो उस साजिश में इब्ने मुकद्दम का मुआविन खास था। बाकी दरबारी ना सिर्फ खामोश थे बल्कि उनके चेहरों से शदीद नागवारी का रंग नुमाया था। उन लोगों ने अपनी आंखों से ऐसे कई मनाजिर देखे थे जब सुल्तान नूरुद्दीन महमूद जंगी सलाहुद्दीन अयूबी को देखकर फरते मोहब्बत में खड़े हो जाते थे। आज उसी शख्स के खत के टुकड़े दरबार के फर्श पर बिखरे हुए थे। उस जिल्लत आमेज सलूक का एहसास करके उसका दिल कुछ देर के लिए धुआं सा हो गया था, मगर जल्द ही उसने अपने आसाब पर काबू पा लिया। फिर उसी बावकार लहजे में शमसुद्दीन इब्ने मुकद्दम से मुखातिब हुआ, अगर आप इजाजत दें तो मैं इस खत के टुकड़े अपने साथ ले जाऊं। हमारी ख्वाहिश तो यह थी कि सलाहुद्दीन खुद हमारे दरबार में हाजिर होता और दरखास्त पेश करता, फिर हम उसकी आंखों के सामने यही अमल दोहराते। शमसुद्दीन इब्ने मुकद्दम की रऊनत की कोई इंतहा नहीं रही थी। फिर भी हमारे सुकून के लिए यह काफी होगा कि वो अपनी नजरों से अपनी तहरीर का अंजाम देख ले। सैफुद्दीन मलिक आदिल आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ा और उसने सलाहुद्दीन अयूबी के खत के तमाम टुकड़ों को जमा किया, फिर उन्हें शिद्दत जज्बात के साथ बोसा दिया। खत के उस एहतराम की वजह यह थी कि सलाहुद्दीन अयूबी के मकतूब की इब्तदा अल्लाह के पाक नाम से होती थी। फिर जब मलिक आदिल वापस जाने लगा तो शमसुद्दीन इब्ने मुकद्दम ने पुकार कर कहा, सलाहुद्दीन से कह देना कि वो फितरी तौर पर एहसान फरामोश और लालची है। उसे मिल्लत इस्लामिया के इत्तेहाद से कोई दिलचस्पी नहीं। वो इस बहाने अपने आका की सल्तनत पर कब्जा करना चाहता है, मगर हम जैसे वफादाराने ममलुकत के जीते जी उसका ये ख्वाब पूरा नहीं होगा। सैफुद्दीन मलिक आदिल ने इब्ने मुकद्दम की बात ज़ब्त व तहम्मुल के साथ सुनी और दरबार से निकलकर चला गया। उसके बाद शमसुद्दीन इब्ने मुकद्दम ने एक और चाल चली। मुजद्दुद्दीन इब्ने दाया सुल्तान नूरुद्दीन महमूद जंगी का मोतमद खास था। सुल्तान आदिल की वफात के बाद उनकी अहलिया रजी खातून ने मुजद्दुद्दीन को अपने कमसिन बेटे मलिक सालेह का निगरान और अतालिक बना दिया था। शमसुद्दीन इब्ने मुकद्दम और अमीर हसामुद्दीन हुसैन अच्छी तरह जानते थे कि मुजद्दुद्दीन को किसी भी कीमत पर खरीदा नहीं जा सकता। उनके ख्याल में अगर मुजद्दुद्दीन 10 साल और जिंदा रह गया तो मलिक सालेह जवानी की मंजिल को पहुंच जाएगा
اور ملک کے इंतजामात पर उसकी गिरफ्त मजबूत हो जाएगी और उन दोनों की ख्वाहिश इक्तदार बारावर होने से पहले ही दम तोड़ देगी। मुजद्दुद्दीन सिर्फ सियासी अमूर ही का माहिर नहीं, बेहतरीन सालार भी था। वो दिन के वक्त मलिक सालेह को शाहसवारी, तीरंदाजी और शमशीर जनी सिखाता, फिर रात के वक्त कई घंटे उस मौजू पर तवील तकरीरें करता कि एक कामयाब हुक्मरान में क्या क्या सिफात होनी चाहिए। खानदान नूरिया से मुजद्दुद्दीन की ये वफादारी शमसुद्दीन इब्ने मुकद्दम और अमीर हसामुद्दीन हुसैन के लिए एक मुस्तकिल खतरा बनती जा रही थी। आखिर उन दोनों हवसकार और नमक हराम अमीरों ने मुजद्दुद्दीन, उसकी बीवी और 2 जवान बेटों को उस वक्त कत्ल करा दिया जब ये पूरा घराना गहरी नींद सोया हुआ था। उस इज्तिमाई कत्ल से पूरे दमिश्क और शाम में दहशत फैल गई। दमिश्क के सरकारी कारिंदों ने मुजद्दुद्दीन और उसके अहले खाना के कत्ल की तहकीक शुरू की, मगर वो कातिलों तक पहुंचने में नाकाम रहे, क्योंकि ये एक मुकम्मल और पुरअसरार मंसूबाबंदी थी जिसकी नकाब कुशाई करना आसान काम नहीं था। सैफुद्दीन मलिक आदिल मिस्र पहुंच चुका था और उसने बड़े भाई की खिदमत में उस खत के टुकड़े पेश कर दिए जिसे शमसुद्दीन इब्ने मुकद्दम ने सरे दरबार चाक कर डाला था, और उस जिल्लत आमेज सलूक के बारे में बता दिया जो उसके साथ रवा रखा गया था। सलाहुद्दीन अय्यूबी के हाथ में उसके अपने खत के टुकड़े थे जिन्हें वो बार बार देख रहा था और चेहरे पर गहरी उदासी छाई हुई थी। फिर वो उसी हालत में उठ खड़ा हुआ। फिर जब सलाहुद्दीन अय्यूबी इमाम शरफुद्दीन की खानकाह में दाखिल हुआ तो उस वक्त कई मुअज़्ज़िज़ीन शहर इमाम साहब की खिदमत में हाजिर थे। सलाहुद्दीन अय्यूबी को देखते ही वो तमाम लोग उठ खड़े हुए। मैं इंतहाई माजरत खा हूं कि आप हजरात की मजलिस में खलल अंदाज हुआ, मगर मैं मजबूर था कि इमाम साहब की खिदमत में अहम तरीन मुकदमा पेश करना था। इसमें किसी तरह की भी ताखीर नहीं की जा सकती थी। सलाहुद्दीन अय्यूबी का लहजा किसी कदर आजिजाना था। वो हमेशा उलमा का एहतराम करता था और उस वक्त इमाम शरफुद्दीन की खिदमत में बैठे हुए तमाम हजरात मिस्र के बड़े बड़े आलिम थे। मिस्री उलमा सलाहुद्दीन अय्यूबी की बात सुनकर फौरन ही इमाम शरफुद्दीन की मजलिस से उठकर चले गए। सलाहुद्दीन अय्यूबी ने फौरन ही अपने खत के टुकड़े इमाम साहब की खिदमत में पेश करते हुए अर्ज किया, यह है मेरे उस खत का जवाब जो मैंने अमीर शमसुद्दीन इब्ने मुकद्दम को तहरीर किया था। ज़बानी गालियां अलग हैं जो मुझे गुलामज़ादा होने के हवाले से दी गई हैं। ये कहकर सलाहुद्दीन अय्यूबी ने इमाम शरफुद्दीन को उस मुलाकात की मुकम्मल तफसीलात सुना दी जो उसके छोटे भाई सैफुद्दीन मलिक आदिल और अमीर शमसुद्दीन इब्ने मुकद्दम के दरमियान दरबार शाम में हुई थी। इमाम शरफुद्दीन सलाहुद्दीन अय्यूबी की गुफ्तगू सुनकर बहुत गमज़दा हुए और निहायत करबनाक लहजे में कहने लगे, फर्जंद, मैंने पहले ही कहा था कि तहरीरों और मुरासलों का वक्त गुजर चुका है, हुज्जत तमाम हो चुकी। अब तुम अल्लाह का नाम लेकर अपनी शमशीर बेनियाम करो और इन उमरा के टुकड़े कर डालो जो कसरे खिलाफत के टुकड़े करके अपने छोटे छोटे घर आरास्ता करना चाहते हैं। इमाम शरफुद्दीन की बेलाग गुफ्तगू सुनकर सलाहुद्दीन अय्यूबी के चेहरे की सारी अफसुर्दगी दूर हो गई और एक नया रंग झलकने लगा जिसमें जोश के साथ इस्तराब की आमेजिश भी थी। शेख, अपने खत का ये हशर देखकर मैं पहले ही तय कर चुका था कि अब ये मामलात मुज़ाकरात की मजलिसों में बैठकर तय नहीं हो सकेंगे। जाहिर है कि मजलिसों में नाकाम होने के बाद इंसान मैदान जंग का रुख करता है। मैं इस सिलसिले में सिर्फ इतना पूछना चाहता हूँ कि अज़रुए शरीयत मेरा ये इकदाम नाहक तो नहीं होगा? हरगिज नहीं। यकायक इमाम शरफुद्दीन के लहजे से जलाले रूहानी का इजहार होने लगा था। हक के खिलाफ तो वो लोग उठ खड़े हुए हैं। अगरचे इमाम शरफुद्दीन ने उसके ख्यालात की पुरजोर तायद और हिमायत कर दी थी, लेकिन फिर भी सलाहुद्दीन अय्यूबी के चेहरे पर तजब्जुब और जहनी कशमकश के आसार नुमाया थे। कुछ देर खामोश रहने के बाद सलाहुद्दीन ने इंतहाई मौद्दबाना लहजे में अर्ज किया, शेख मोहतरम, मैं इस नाजुक तरीन मामले में आपकी ज़बान मुबारक से वाज़ेह दलील सुनना चाहता हूँ। इमाम शरफुद्दीन मुस्कुराए, मेरे ख्याल से तुम ये सोचकर फिक्र परेशानी में मुब्तला हो कि एक मुसलमान दूसरे मुसलमान पर खंजर आजमाई कैसे करे। तुम्हारी जहनी उलझन का मंतकी जवाब ये है कि जब मुसलमानों का एक गिरोह मरकज से जुदा होकर जाती हवस से इक्तदार में मुब्तला हो जाए तो उस जमात को मुफसिद, सरकश और बागी करार दे दिया जाता है। आम्मतुल मुस्लिमीन और इस्लामी सल्तनत के मफाद में ऐसे तमाम लोग सजा के मुस्तहिक ठहरते हैं। इमाम शरफुद्दीन ने सलाहुद्दीन अय्यूबी की जहनी खलिश दूर करने के लिए वजाहत से समझाते हुए कहा, इसकी दूसरी मिसाल ये है कि अगर कोई मुसलमान शराब नोशी करता हुआ पकड़ा जाए तो उसे सरेआम कोड़ों की सजा दी जाती है। इस सूरत हाल में सजा देने वाले भी मुसलमान होते हैं और सजा याफ्ता इंसान भी कलमा गो होता है।
فی الحال تم یہی سمجھ لو کہ شامی امراء شمس الدین ابن مقدم اور حسام الدین حسین نے سرعام شراب پی ہے اور ان کا جرم ثابت ہو چکا ہے، اس لیے تم پر لازم ہے کہ تم ان دونوں پر کھلے میدان میں حد جاری کرو تاکہ دیکھنے والے کو عبرت حاصل ہو، اور وہ لوگ جو شراب پینے کی شدید خواہش رکھتے ہیں ان کا یہ جذبہ عیش کوشی تکمیل سے پہلے فنا ہو جائے۔ امام شرف الدین کے یہ دلائل سن کر صلاح الدین ایوبی مطمئن نظر آنے لگا۔ پھر جب وہ درسگاہ سے اٹھ کر جانے لگا تو امام شرف الدین اسے رخصت کرنے دروازے تک آئے اور آخری ہدایت کے طور پر بولے، تم ان ساری باتوں کو میرا فتویٰ سمجھو، اگر میری کم علمی کے سبب یہ فتویٰ غلط اور ناقص ہے تو قیامت کے دن اس کا وبال اور عذاب بھی میری ہی گردن پر ہوگا اور حق تعالیٰ کے سامنے تم بری الذمہ قرار پاؤ گے۔ جوش عقیدت میں صلاح الدین ایوبی نے امام شرف الدین کے دستے مبارک کو بوسہ دیا۔ دلوں کا حال تو اللہ ہی جانتا ہے، اگر تمہارے دماغ میں بھی بوئے اقتدار موجود ہیں تو پھر میں بری الذمہ ہوں، اپنے اعمال کے ذمہ دار تم خود ہوگے، میری دعائیں اس وقت تک تمہارے ساتھ رہیں گی جب تک تم حق پر قائم رہو گے۔ یہ سنتے ہی صلاح الدین ایوبی پر گریہ طاری ہو گیا۔ پھر کچھ دن بعد مجد الدین ابن دایا اور اس کے اہل خانہ کے قتل کی خبر بھی مصر پہنچ گئی۔ صلاح الدین ایوبی کی نظر میں صورتحال لمحہ با لمحہ سنگین ہوتی جا رہی تھی۔ اب اس کے لیے ناگزیر ہو گیا تھا کہ وہ مصر سے کوچ کر کے براہ راست دمشق پہنچے اور اس سلسلے میں رضی خاتون سے بات کر کے اگلا قدم اٹھائے۔ ابھی صلاح الدین ایوبی دمشق جانے کی منصوبہ بندی کر ہی رہا تھا کہ صورتحال نے ایک اور عجیب کروٹ بدلی۔ سلطان نور الدین محمود زنگی کی ایک بیٹی شمس النساء تھی جس کی عمر اب 18 سال ہو چکی تھی۔ شمس النساء اپنے والد کی طرح ایک تعلیم یافتہ، مذہبی احکام کی پابندی کرنے والی اور خوبصورت دوشیزہ تھی۔ سلطان عادل کی زندگی میں وہ شادی کی عمر کو پہنچ چکی تھی اور بڑے بڑے امراء کے لڑکوں کے رشتے بھی آنے شروع ہو گئے تھے، مگر سلطان نور الدین زنگی کو کوئی لڑکا پسند نہیں آیا تھا، اور اس کی ایک ہی وجہ تھی کہ سارے امیرزادے عیش پرستانہ زندگی کے دل دادا تھے اور کسی ایک نوجوان کے دل میں بھی شوق جہاد نہیں تھا۔ ابھی سلطان عادل کسی اور رشتے کا انتظار کرتے، فرشتہ اجل نے خود ان کا رشتہ زندگی اور زمین سے توڑ دیا تھا۔ سلطان نور الدین محمود زنگی نے اپنی بیٹی شمس النساء کو مذہبی تعلیم کے ساتھ فوجی تربیت بھی دی تھی تاکہ برے وقت میں ایک لڑکی کسی حد تک اپنا دفاع کر سکے۔ سلطان کی وفات کے بعد ایک بار پھر شمس النساء کے رشتوں کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ بڑے بڑے امراء نے اپنے بیٹوں کے پیغام بھیجے تھے۔ امیر حسام الدین حسین جو شمس الدین ابن مقدم کا معاون خاص تھا، اس نے بھی رضی خاتون کے سامنے اپنے بیٹے جلال الدین کا نام پیش کیا تھا۔ شمس النساء سے رشتہ کرنے والوں کے پیش نظر ایک ہی مقصد تھا کہ اس شادی کے ہوتے ہی وہ دمشق اور شام پر قبضہ کر لیں گے اور کمسن ملک صالح کو راستے سے ہٹا دیں گے۔ ان امیدواروں میں سب سے زیادہ طاقتور نام موصل کے حکمران سیف الدین کا تھا، جو رشتے میں سلطان نور الدین محمود زنگی کا حقیقی بھتیجا تھا۔ سیف الدین کو پورا یقین تھا کہ زنگی خاندان کا ممتاز ترین فرد ہونے کے باعث رضی خاتون اس رشتے سے انکار نہیں کر سکیں گی۔ سیف الدین کے ذہن میں بھی دیگر امیر زادوں کی طرح وہی خود غرضانہ منصوبہ تھا کہ سلطان نور الدین زنگی کا داماد ہوتے ہی دمشق اور شام بھی اس کے زیر نگی آ جائیں گے، پھر وہ اس رشتے کے حوالے سے صلاح الدین ایوبی کو بھی اپنا متی بنا لے گا۔ رضی خاتون رشتوں کی بھرمار سے بہت زیادہ پریشان نظر آ رہی تھی۔ شوہر کی موت کے بعد وہ مستقل بیمار رہنے لگی تھی۔ انہیں کھانسی کی شکایت تھی، پھر اسی کھانسی نے فکر انگیز شکل اختیار کر لی تھی۔ طبیبان خاص نے رضی خاتون کو آرام کے ساتھ تمام فکروں اور غموں سے دور رہنے کی تاکید کی تھی، ورنہ یہی کھانسی دک جیسے موذی مرض کی شکل اختیار کر سکتی ہے۔ ایک تو شوہر کی جدائی، دوسرے سیاسی بازیگروں کی چالیں، مجد الدین ابن دایا اور اس کے اہل خانہ کے قتل نے رضی خاتون کو مزید خوف زدہ کر دیا تھا کہ کہیں ان سازشیوں کے ہاتھ ملک صالح کی گردن تک نہ پہنچ جائیں۔ اسی صورتحال کے پیش نظر رضی خاتون اپنی زندگی میں بیٹی کی شادی کر دینا چاہتی تھی، مگر وہ کسی نتیجے پر نہیں پہنچ پا رہی تھی کہ داماد کے لیے کس کا انتخاب کریں۔ رضی خاتون کا جھکاؤ موصل کے حاکم سیف الدین کی طرف تھا کہ وہ اسی خاندان کا ایک فرد تھا۔ اسی دوران میں دوسرے امراء کی خواتین بھی ایک دوسرے کے خلاف رضی خاتون کے کان بھرتی رہتی تھی۔ ہر ماں اپنے بیٹے کی تعریف میں زمین آسمان کے کلابے ملا دیتی تھی، مگر دوسرے امیدواروں میں دنیا بھر کے عیب نکال دیتی تھی۔ الغرض اسی شور میں رضی خاتون کی قوت فیصلہ بہت کمزور پڑ گئی تھی۔ خاندان میں ایسا کوئی ہمدرد بزرگ موجود نہیں تھا جو خطرات میں گھری ہوئی ایک ماں کو صحیح مشورہ دیتا۔ آخر اسی کشمکش میں ایک دن رضی خاتون نے
اپنے شوہر سلطان نور الدین محمود زنگی کو خواب میں دیکھا۔ سلطان عادل اپنی رفیقہ حیات کو مخاطب کر کے انتہائی محبت آمیز لہجے میں کہہ رہے تھے، رضی خاتون، تمہیں شمس النساء کے لیے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، اللہ کی ذات پر بھروسہ کرو اور صلاح الدین کو اپنی دامادی میں قبول کر لو۔ وہ حقیقی مجاہد ہیں اور مجاہد کبھی کسی کو مایوس نہیں کرتا۔ تقریباً 1 سال بعد رضی خاتون نے شوہر کو خواب میں دیکھا تھا۔ کچھ دیر کے لیے 20 سال کی رفاقتوں کے تمام مناظر آنکھوں میں گھوم گئے اور وہ رونے لگی۔ پھر یہ سوچ کر مسکرانے لگی کہ سلطان عادل نے خواب میں آ کر ان کے دل و دماغ سے پہاڑ جیسا بوجھ ہٹا دیا تھا۔ کچھ دیر کے لیے 20 سال کی رفاقتوں کے تمام مناظر آنکھوں میں گھوم گئے اور وہ رونے لگی۔ پھر یہ سوچ کر مسکرانے لگی کہ سلطان عادل نے خواب میں آ کر ان کے دل و دماغ سے پہاڑ جیسا بوجھ ہٹا دیا تھا، لیکن اب ایک اور مسئلہ ان کے سامنے کھڑا تھا کہ وہ صلاح الدین ایوبی سے کس طرح رابطہ کریں۔ ابھی رضی خاتون صلاح الدین کو دمشق بلانے کے لیے کسی معتبر قاصد کو تلاش کر ہی رہی تھی کہ صلاح الدین ایوبی 10,000 منتخب شاہ سواروں کے ساتھ دمشق آ پہنچا۔ تمام سازشی امراء صلاح الدین کی اچانک آمد پر حیران ہو رہے تھے اور رضی خاتون کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا کہ انہیں کسی زحمت کے بغیر منہ مانگی مراد مل گئی تھی۔ صلاح الدین ایوبی کسی تاخیر کے بغیر رضی خاتون کی خدمت میں حاضر ہوا اور اس نے شمس الدین ابن مقدم اور امیر حسام الدین حسین کے سارے کرتوت بیان کر دیے۔ اگر ان سازشی امراء پر جلد قابو نہیں پایا گیا تو دمشق، شام اور مصر میں کوئی رشتہ باقی نہیں رہے گا۔ اگر تعلق کا یہ ڈورا ٹوٹا تو سلطان عادل کی عظیم الشان سلطنت تسبیح کے دانوں کی طرح بکھر جائے گی اور میں اپنی زندگی میں یہ سب کچھ نہیں ہونے دوں گا۔ اگرچہ صلاح الدین ایوبی رضی خاتون کے سامنے ایک انتہائی فرما بردار بیٹے کی طرح بہت نرم لہجے میں نظریں جھکا کر بات کرتا تھا، مگر آج وہ بہت زیادہ جذباتی نظر آ رہا تھا۔ اس کی آواز بھی بلند تھی اور چہرے سے غصہ بھی جھلک رہا تھا۔ رضی خاتون کو کانوں کان خبر نہیں تھی کہ شامی امراء اور صلیبیوں کے درمیان صلح کا معاہدہ ہو چکا ہے۔ ایک پردہ دار اور گھریلو خاتون ہونے کی وجہ سے نہ وہ سیاست کی پیچیدگیوں کو سمجھ سکتی تھی اور نہ باہر کی خبر رکھ سکتی تھی۔ پھر جب صلاح الدین ایوبی نے یہ خوفناک انکشاف کیا تو کچھ دیر کے لیے رضی خاتون سکتے میں آ گئی۔ پھر ان کی یہ کیفیت زائل ہوئی تو بہت اداس لہجے میں کہنے لگی، مجھ کمزور عورت کے پاس اس کا علاج بھی تو نہیں۔ مادر ملکہ، ابھی آپ کا یہ خادم زندہ ہے، صلاح الدین ایوبی نے انتہائی پرجوش اور جان نثارانہ لہجے میں کہا۔ اگر آپ مجھ سے بدگمان نہ ہو تو میں نمک حرام امراء کو سزا دینا چاہتا ہوں۔ میں تم سے کبھی بدگمان نہیں ہو سکتی، رضی خاتون نے انتہائی محبت آمیز لہجے میں کہا۔ تم سلطان عادل کا حرف اعتبار ہو۔ پھر رضی خاتون نے اپنا خواب بیان کرتے ہوئے صلاح الدین ایوبی کو سلطان نور الدین محمود زنگی کی خواہش سے باخبر کیا۔ صلاح الدین ایوبی کو اپنی سماعت پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ وہ بہت دیر تک گہرے سکوت کے عالم میں بیٹھا رہا، پھر اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ میں غلام کہاں اور آقا زادی کہاں، ایک بے جوڑ رشتہ ہے۔ خاندان نوریہ میرے بارے میں کیا کہے گا؟ دمشق اور شام میں آپ کی مخالفت اور بڑھ جائے گی۔ مجھے خاندان کے افراد کی تانا زنی کی کوئی فکر نہیں، رضی خاتون نے پرعزم لہجے میں کہا۔ میں ہر حال میں سلطان عادل کی خواہش پر عمل کروں گی۔ وہ تمہیں مجاہد سمجھتے تھے اور ایک مجاہد ہی اس عظیم مجاہد کا داماد ہو سکتا ہے۔ صلاح الدین ایوبی نے رضی خاتون کے اصرار اور در پردہ اپنے آقا سلطان نور الدین محمود زنگی کے حکم پر سر تسلیم خم کر دیا۔ پھر اس نے 5 سپاہیوں پر مشتمل ایک فوجی دستہ بلا تاخیر مصر روانہ کر دیا تاکہ صلاح الدین ایوبی کی والدہ زبیدہ خانم اس شادی میں شریک ہو سکیں۔ اس کے ساتھ ہی صلاح الدین نے امام شرف الدین کی خدمت میں ایک التجا نامہ بھی ارسال کر دیا۔ شیخ محترم، مجھے آپ کی جسمانی کمزوری کا شدید احساس ہے، مگر آپ صرف میری خاطر دمشق تشریف لانے کی زحمت گوارا کریں گے۔ اپنے اس خط میں صلاح الدین نے صاف صاف لکھ دیا تھا کہ اس کا نکاح امام صاحب ہی پڑھائیں گے۔ صلاح الدین کی دمشق آمد کی خبریں موصل اور شام پہنچ چکی تھی۔ موصل کے حاکم سیف الدین نے اس اطلاع کو حیرت کے ساتھ سنا، مگر اسے کسی قسم کی پریشانی نہیں تھی کیونکہ وہ صلاح الدین ایوبی کے ارادوں سے باخبر نہیں تھا۔ اس کے برعکس شمس الدین ابن مقدم اور امیر حسام الدین حسین بدحواس ہو گئے تھے۔ ان کے نزدیک صلاح الدین ایوبی کی آمد کسی نئے طوفان کا پیش خیمہ تھی۔ وہ دونوں گرگے باراں دیدہ امکانی خطرات اور ان کی پیش بندی کے بارے میں سوچ ہی رہے تھے کہ سلطان ملک صالح کا قاصد ایک خط لے کر آیا جس میں تحریر تھا
کسی تاخیر کے بغیر دمشق حاضر ہوں۔ مملکت کے انتظامی امور میں آپ دونوں کی شرکت اور مشورے ضروری ہیں۔ سلطان ملک صالح کا حکم نامہ پڑھ کر شمس الدین ابن مقدم اور امیر حسام الدین کے چہرے فک ہو گئے۔ دمشق میں موجود ان دونوں کے جاسوسوں نے انہیں پہلے ہی خبر پہنچا دی تھی کہ صلاح الدین ایوبی اپنے 10,000 جانبازوں کے ساتھ آیا ہوا ہے، اس لیے انہیں اپنی گرفتاری کا خدشہ تھا۔ پھر دونوں نے ایک ہی بہانہ تراشا کہ وہ شدید بیماری کے سبب اتنا طویل سفر طے نہیں کر سکتے، صحت یاب ہوتے ہی سلطان کی زیارت کو حاضر ہوں گے اور ان کی عدم موجودگی میں جو فیصلے بھی کیے جائیں گے ان پر دل و جان کے ساتھ عمل درآمد ہوگا۔ جب یہ دونوں خط رضی خاتون کے سامنے پڑھے گئے اس وقت صلاح الدین ایوبی کے ساتھ سلطان ملک صالح بھی موجود تھا۔ قاصد نے بتایا کہ شمس الدین ابن مقدم اور امیر حسام الدین بہت زیادہ صحت مند نظر آ رہے تھے۔ ملک صالح اپنی کم عمری کے سبب اس چال کو نہیں سمجھ سکا، مگر رضی خاتون اس راز کو پا گئی کہ یہ دونوں شامی امراء کسی بڑی سازش میں شریک ہیں۔ مادر ملکہ، اب آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ یہ دونوں سلطنت نوریہ کے ساتھ کتنے مخلص ہیں۔ صلاح الدین ایوبی نے اداس لہجے میں کہا۔ میں سمجھتی ہوں، رضی خاتون نے سخت اور اونچی آواز میں کہا، جس سے ان پر کھانسی کا دورہ پڑ گیا اور وہ حال سے بے حال ہو گئی۔ تقریباً 15 دن بعد امام شرف الدین اور زبیدہ خانم دمشق پہنچ گئے۔ پھر اسلامی سادگی اور روایت کے ساتھ شمس النساء اور صلاح الدین ایوبی رشتہ ازدواج میں منسلک ہو گئے۔ یہ شادی موصل، دمشق اور شام کے امراء کے لیے اس قدر حیران کن تھی جیسے آسمان ٹوٹ کر زمین پر گر پڑا ہو۔ سب سے زیادہ تکلیف نور الدین محمود زنگی کے حقیقی بھتیجے سیف الدین والی موصل کو پہنچی تھی، جو شمس النساء سے شادی کر کے سلطنت نوریہ پر قبضہ کرنا چاہتا تھا۔ اس نے شادی کی خبر سن کر اپنی چچی رضی خاتون کے نام ایک گستاخانہ خط تحریر کیا تھا۔ میں تصور بھی نہیں کر سکتا تھا کہ آپ ایک غلام زادے کو اپنا داماد بنا کر خاندان زنگی کے عظمت و جلال کو اس طرح خاک میں ملا دیں گی۔ میں نے اپنے باپ کی موت کے صدمے کو بھلا دیا، مگر اس جاں گداز حادثے کو زندگی بھر فراموش نہیں کر سکوں گا۔ شادی کے کچھ دن بعد رضی خاتون نے صلاح الدین ایوبی اور شمس النساء کو خلوت میں طلب کیا۔ پہلے بیٹی اور داماد کو سلامتی کی دعائیں دی، پھر صلاح الدین کو مخاطب کر کے کہا، اب میں تمہیں اجازت دیتی ہوں کہ تم سلطنت نوریہ کے کسی بھی باغی کو سزا دے سکتے ہو۔ اب کوئی نہیں پوچھے گا کہ تم کون ہو۔